बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। NAN24 न्यूज़ हिस्ट्री के साथ मैं हूँ अरीस नदीम। बुलेटिन का आगाज़ करते हैं। नाज़रीन, बुलेटिन के आगाज़ में सबसे पहले बात करते चलें कुछ लाड़काना की। तो SSP लाड़काना अहमद चौधरी की ज़ेर सदारत अहम तरीन इजलास का इनेकाद किया गया। इजलास में ज़िला भर में अमन अमान की सूरत हाल समेत महकमाना अमूर का भी बगौर जायज़ा लिया गया। अब्बास उन्नड़ की रिपोर्ट के मुताबिक एजेंडे में मर्डर केसेस की प्रोग्रेस रिपोर्ट भी सरफहरिस्त थी। इसके अलावा नारकोटिक्स डीलर्स, इश्तिहारी रुपोश और एक्टिव क्रिमिनल्स के खिलाफ भी कार्रवाइयों से मुतालिक SDPOs और SHOs ने फर्दन ब्रीफिंग दी। SSP लाड़काना ने गैर तसल्ली बख्श कार्रवाइयों पर 12 थानों के SHOs और 15 इंचार्जेस को शोकाज नोटिस जारी करते हुए SHO कंगा को मर्डर केसेस में प्रोग्रेस पर शाबाशी देते हुए ज्वाइन पेशा अफराद के खिलाफ बिला तफरीक कार्रवाइयों के अहकामात जारी किए। इजलास में जिला भर के SDPOs, SHOs, ट्रैफिक सार्जेंट्स, मददगार 15 इंचार्जेस और हेड ऑफ ब्रांचेस ने भी शिरकत की है। वाज़ेह रहे कि इजलास के दौरान जिला भर में अमन व अमान, पुलिस की कारकर्दगी और क्राइम के इदाद-ओ-शुमार समेत मुख्तलिफ महकमाना अमूर का बगौर जायजा लिया गया है। बंदरा चकवाल रोड पर एक दिलखराश वाक़या पेश आया, जहां पर हरनाल के करीब 2 अफराद कुएं में गिर गए। एक शख्स अपनी जिंदगी की बासी हार गया। कैसर अब्बास की रिपोर्ट के मुताबिक हरनाल के करीब 2 अफराद कुएं में गिर गए। इत्तला मिलते ही 1122 की टीम मौका पर पहुंच गई। रेस्क्यू टीम के एहलकारों ने ऑपरेशन करके एक शख्स को जिंदा कुएं से निकाला, जबकि दूसरे शख्स की लाश स्कूबा डाइविंग के जरिए बरामद की गई। जख्मी शख्स और जांबाक होने वाली लाश को फौरी तौर पर रूरल हेल्थ सेंटर मंदरा मुंतकिल किया गया। पुलिस ने वाक़े की तहकीकात शुरू कर दी। जहलम में चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के इंतखाबात के सिलसिला में इंतखाबी सरगर्मियाँ तेज़ कर दी गई। सैयद गुलाम मुस्तफ़ा शाह की रिपोर्ट के मुताबिक इंतखाबात 2026-28 इलेक्शन शेड्यूल के बाद जहलम बिजनेस अलायंस ग्रुप के इंतखाबी सरगर्मियों में तेजी आ गई। जहलम बिजनेस अलायंस ग्रुप के नामजद उम्मीदवारों ने मुकर्ररा वक्त के अंदर अंदर अपने कागजात नामजदगी जमा करा दिए, जिसके बाद उम्मीदवार बाज़ाब्ता तौर पर इंतखाबी अमल का हिस्सा बन गए। इस मौका पर ग्रुप के रहनुमाओं ने कहा कि वो कामयाबी की सूरत में कारोबारी बिरादरी के मसाइल के हल, ताजुन के हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ और जहलम की सनती और तिजारती तरक्की के लिए भरपूर किरदार अदा करेंगे। इलेक्शन शेड्यूल के ऐलान के बाद उम्मीदवारों ने ताजर बिरादरी से राबतों का सिलसिला भी तेज कर दिया, जबकि मुख्तलिफ कारोबारी हलकों से भी मुलाकातों और इंतखाबी मुशावरत का अमल जारी है। जहलम चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के इंतखाबात 2026-28 के हवाले से इंतखाबी गहमा गहमी में मजीद इजाफे का भी इम्कान है। मानचंद के गाँव मोहम्मद मूसा मुरीदानी में भी इल्म दोस्त कमेटी का अहम तरीन इजलास मुनक्किद हुआ। अहमद खान की रिपोर्ट के मुताबिक चेयरमैन इल्म दोस्त फोरम फ़कीर अहमद मुरीदानी की रहनुमाई में अहम तरीन इजलास हुआ, जिसमें गवर्नमेंट बॉयज़ प्राइमरी स्कूल मोहम्मद मूसा मुरीदानी में तैनात PST उस्ताद साईं शबान मुरीदानी की मुबशना जबरी तब्दीली के मामले पर तफसीलन गौर व खौज किया गया। इजलास में कहा गया कि मज़कूरा स्कूल पहले ही उसातिज़ा की कमी का शिकार है, जबकि साईं शबान मुरीदानी मेहनत, ज़िम्मेदारी और खुलूस के साथ अपने तदरीसी खदमात अंजाम देने लगे हैं। ऐसे हालात में इनकी तब्दीली से स्कूल के तलीमी निज़ाम और तलबा की तलीम शदीद मुतासर होने का खदशा है। इल्म दोस्त कमेटी की जानिब से MPA डॉक्टर सिकंदर शोरो, MNA मलिक असद सिकंदर, वज़ीर आला सिंध और वज़ीर तलीम सरदार शाह से पुरजोर अपील की गई कि साईं शबान मुरीदानी की जबरी तब्दीली का नोटिस लेकर इन्हें दोबारा गवर्नमेंट बॉयज़ प्राइमरी स्कूल मोहम्मद मूसा मुरीदानी में खिदमात अंजाम देने का मौका दिया जाए। कमेटी ने कहा कि उसातिज़ा की कमी वाले स्कूल से उस्ताद को मुंतकिल करने के बजाय मज़ीद उसातिज़ा भी मुकर्रर किए जाएँ, ताकि इलाके के बच्चों को मेयारी तालीम की सहूलियात मुयस्सर आ सकें। अब आपको वारबर्टन लिए चलते हैं, जहाँ पर आशिकाने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए एक खूबसूरत और रूहानी तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें आशिकाने रसूल ने बड़ी तादाद में शिरकत की। अब उसामा की रिपोर्ट के मुताबिक मरकज़ी अहले सुन्नत यादगार इस्लाम मरकज़ी जामिअतुल मदीना अमीनिया रिजविया वारबर्टन में आशिकाने रसूल के लिए इंतहाई खूबसूरत और रूहानी तकरीब मुनक्किद की गई। मीठे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासादत की खुशी में जामिअतुल मदीना में तकरीब परचम कुशाई का भी एहतमाम किया गया, जिसकी सरपरस्ती और क़यादत हाफिज कारी नईम और हाफिज कारी अंसर ने फरमाई। तकरीब में उस्ताद करामुल महज़ाम और तुलबा की बड़ी तादाद की शिरकत। तकरीब के मान अफरोज मनासर भी देखने में आए। मिलादी परचमों की भी बहार आ गई। जामिया के दरो दीवार मिलाद के सरसब्ज परचमों से सज गए।
طلبہ کا جوش و خروش دیدنی تھا۔ عاشقان رسول طلبہ نے جھوم جھوم کر لہراتے ہوئے پرچموں کے ساتھ حضور اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کا جشن منایا۔ طلبہ اور نعت خوانوں نے آقا نامدار صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں عقیدت کے پھول بھی نچھاور کیے۔ حافظ قاری نعیم اور حافظ قاری انصر نے اپنے خصوصی بیانات میں میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی اہمیت پر روشنی ڈالی، شرکاء کو سنتوں پر عمل کرنے کی ترغیب دی۔ دعوت اسلامی واربٹن نے دنیا بھر کے مسلمانوں کو آمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارکباد بھی پیش کی۔ اب آپ کو کہ روڈ پکا لیے چلتے ہیں، جہاں پر مرکزی میلاد مصطفیٰ کمیٹی کے ذریعے تمام ایک روزہ فری میڈیکل کیمپ لگایا گیا، جس کا جی پی او لوتھرا بنش فاطمہ نے تفصیلاً دورہ کیا۔ ملک مصطفیٰ شہاب کی رپورٹ کے مطابق جی پی او لوتھرا بنش فاطمہ نے مرکزی میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کمیٹی کی جانب سے منعقدہ ایک روزہ فری میڈیکل کیمپ کا دورہ کیا۔ انہوں نے شہریوں کے لیے مفت لیب ٹیسٹ، مفت ادویات اور آنکھوں کے مفت آپریشن کے اقدام کو سراہا۔ جماعت اہل سنت ضلع لوتھرا کے ناظم اعلیٰ حافظ محمد اکرم کانجو نے کیمپ کے حوالے سے بریفنگ دی۔ اس موقع پر جماعت اہل سنت پاکستان کے دیگر ذمہ بھی ان کے ہمراہ تھے۔ جی پی او نے عوامی خدمات کے اس فلاحی اقدام کو سراہتے ہوئے منتظمین کی کاوشوں کو بھی قابل تحسین قرار دیا۔ کہا کہ پولیس تمام مقابل فکر اور کمیونٹیز کے ساتھ مل کر عوامی خدمت کو فروغ دے گی۔ اس موقع پر جی پی او نے انتظامیہ کے ساتھ مل کر پودا بھی لگایا اور شجرکاری مہم کو کامیاب بنانے کی ضرورت پر بھی زور دیا۔ اب آپ کو گلاڑچی سے کچھ آگاہ کرتے چلیں، جہاں پر ڈپٹی کمشنر بدین کی جانب سے پولیو بوسٹر ڈوز کا بھی باقاعدہ طور پر آغاز کر دیا گیا۔ طالب حسین شہانی کی رپورٹ کے مطابق حکومت سندھ کی ہدایت پر 4 ماہ سے 10 سال تک کے بچوں کو پولیو بوسٹر ڈوز فراہم کرنے کے سلسلہ میں اسکول آف ایکسیلنس گلاڑچی میں ایک شاندار تقریب منعقد ہوئی۔ اس موقع پر ڈپٹی کمشنر بدین یاسر بھٹی، ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسرز اور اسسٹنٹ کمشنر شہید فاضل راہو گلاڑچی، عاطف شفیق اور دیگر نے مہم کا آغاز کیا۔ اسکول آف ایکسیلنس کے ڈائریکٹر کامران علی ممبر نے کہا کہ والدین کے بھرپور تعاون سے آج اسکول آف ایکسیلنس میں 10 سال تک کے تمام بچوں کو پولیو بوسٹر ڈوز فراہم کی گئی ہے اور انہیں تحائف بھی پیش کیے گئے ہیں۔ ڈاکٹر رمضان ارائیں، فوکل پرسن تعلقہ شہید فاضل راہو نے بتایا کہ گلاڑچی کے تمام اسکولوں میں ہماری ٹیمز پہنچ چکی ہیں۔ شہر کے تقریباً 70% بچوں کو یہ ڈوز لگائی جا چکی ہے۔ تقریب کے اختتام پر کامران ممبر محمد زاہد صدیقی اور عبدالجبار ارائیں نے اسکول آف ایکسیلنس کی جانب سے آئے ہوئے تمام معزز مہمانوں کو پھولوں اور اجرک کے تحائف پیش کیے۔ اور لیاقت پور میں گرمیوں کی تعطیلات کا اختتام ہوتے ہی لیاقت پور اور اس کے گرد و نواح میں تمام اسکولز معمول کے مطابق کھل گئے۔ محمد ارشاد کی رپورٹ کے مطابق جس کے ساتھ ہی تعلیمی اداروں کی رونقیں ایک بار پھر بحال ہو گئیں۔ گورنمنٹ بوائز ماڈل سیکنڈری اسکول لیاقت پور میں محمد سلیم آصف پرنسپل کی زیر نگرانی اور دیگر اساتذہ کرام کی موجودگی میں ایک پروقار اور خوبصورت تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ پہلے روز اسکول آنے والے بچوں کا انتہائی پرجوش اور محبت بھرے انداز میں استقبال کیا گیا۔ اس موقع پر پرنسپل اور اساتذہ کرام نے طلباء کو پھول پیش کیے اور ان کی حوصلہ افزائی کی۔ تعطیلات کے بعد اسکول کھلنے پر بچوں کے چہروں پر خوشی دیدنی تھی۔ اسکول میں درس و تدریس کا عمل بھی باقاعدہ اور معمول کے مطابق شروع ہو چکا ہے۔ اور زراعت ہاؤس راولپنڈی میں بھی سیاسی سرگرمیاں عروج پر پہنچ گئیں۔ قیصر عباس کی رپورٹ کے مطابق مرکزی رہنما مسلم لیگ نون سابق ایم این اے گوجر خان، وفاقی پارلیمنٹ سیکرٹری اور سابق سلیل ناظم راجہ جاوید اخلاص کی رہائشگاہ پر متعدد یونین کونسل کے نمائندگان کی خصوصی ملاقاتیں ہوئیں۔ یونین کونسل کونتریلا سے چیئرمین راجہ امیر قاسم قائم خانی، وائس چیئرمین راجہ محمد سلیمان، راجہ طارق، راجہ عباس، سابقہ جنرل کونسلر راجہ بلال آف کونتریلا اور راجہ عاطف نے خصوصی شرکت کی۔ اس کے علاوہ سید کبیر شاہ آف ناٹا گجرمل، راجہ زبیر جنجو آف جٹال اور راجہ سلیمان نے بھی اپنے وفد کے ساتھ ملاقات کی۔ علاقائی امور، عوامی مسائل اور آئندہ سیاسی لائحہ عمل پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ رہنماؤں نے راجہ جاوید اخلاص کی قیادت پر مکمل اعتماد کا اظہار کیا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے NN24 نیوز ایشیا، کیونکہ ہم پہنچاتے ہیں ہر خبر اپنے کے ساتھ۔